अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं होम टीवी न्यूज़ बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए अफगान सरजमीन का इस्तेमाल, इस्लामाबाद की जानिब से डी मार्च। अफगानिस्तान के डिप्टी हेड ऑफ मिशन के दफ्तर खारजा तलबी, दहशतगर्दों के खिलाफ ठोस और काबिल तस्दीक कार्रवाई का मुतालबा। दफ्तर खारजा के मुताबिक 16 फरवरी को बाजोड़ में चेक पोस्ट पर हमले पर अफगान तालिबान रजीम को एहतजाजी मुरासला इरसाल किया गया। बाजोड़ हमले में 11 सिक्योरिटी अहलकार शहीद हुए। फितनल खवारिज अफगान सरजमीन से बिला रोक टोक कार्रवाइयाँ कर रही है। पाकिस्तान को तालिबान हुकूमत की जानिब से बारहा यकीन दहानी कराई गई, लेकिन अमली पेशरफ नजर नहीं आई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 3 रोज़ा दौरे पर अमरीका पहुंच गए। आज बोर्ड ऑफ पीस के इफ्ताही इजलास में शिरकत करेंगे। गाजा में जंग बंदी के अगले मरहले तामीर नौ के लिए फंडिंग पर गौर किया जाएगा। वज़ीर आज़म मार्च के दूसरे हफ्ते में रूस जाएंगे, अहम मुलाकातें करेंगे। पाकिस्तान ने भारत के लिए फ़ज़ाई हुदूद की बंदिश में 1 माह की तौसीक़ कर दी। पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ने भारत के लिए फ़ज़ाई हुदूद की बंदिश का नया नोटिम जारी कर दिया। भारत के तमाम मिलिट्री सिविल रजिस्टर्ड तैयारों के लिए फ़ज़ाई हुदूद 23 मार्च तक बंद रहेगी। पाकिस्तान ने भारत के लिए अपनी फ़ज़ाई हुदूद 23 अप्रैल 2025 से बंद कर रखी है। कश्मीरी अवाम को उनका बुनियादी हक़ खुद इरादियत देना अक़वाम मुत्तहिदा की जिम्मेदारी है। मकबूजा कश्मीर पर आलमी बरादरी की खामोशी अफसोसनाक है। साबिक़ सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर सरदार मसूद खान का सिम्पोजियम से खिताब, कहा मकबूजा वादी में आबादियाती तनासुब की तब्दीली रोकने के लिए आलमी बरादरी को किरदार अदा करना होगा। कश्मीरी अवाम की गैर मुतज़लज़ल हिम्मत और कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश करते हैं। हम सियासी जमातों वाले इतनी सियासत नहीं करते जितनी हॉकी फेडरेशन में है। PHF में सियासत ने कौमी खेल बर्बाद कर दिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का एक्स पर पैगाम, कहा खिलाड़ियों ने जुल्म और ज़्यादती की वजह से खेलने से इनकार कर दिया। वो मुतालबा कर रहे हैं हॉकी फेडरेशन को सियासी तकरीरों से साफ किया जाए, माली मामलात की छानबीन की जानी चाहिए। हॉकी फेडरेशन के तमाम मामलात असेंबली और मुतालिका कमेटी में जल्द उठाए जाएंगे। तरलाई हमले के शोहदा के वरसा में इमदादी चेक्स की तकसीम, वज़ीर आज़म की जानिब से ऐलान करदा इमदादी रकूम के चेक्स अहले खाना तक पहुँचाए जाएंगे। खुदकुश धमाके में शहीद होने वाले 36 नमाजियों के वरसा को 50-50 लाख के चेक दिए गए। रावलपिंडी में घर में फायरिंग से शौहर और 2 बीवियां कत्ल, पुलिस का कहना है मकतूलीन का ताल्लुक सवाबी से बताया जाता है। लाशें डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। घर में मौजूद बच्चों के बयानात और CCTV की मदद से मुल्जिमान की शनाख्त की जा रही है। भारत बलूचिस्तान में दहशतगर्दी करा रहा है, पाकिस्तान के खिलाफ बयानियां बनाने पर पैसा खर्च कर रहा है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी कहते हैं भारत जंग में शिकस्त के बाद बदला लेने पर तुला है। वो नहीं चाहता पाकिस्तान खेल, तालीम, सेहत के मैदान में आगे जाए। इस साल 30 दिनों में 5 लाख अफराद के लिए इफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया है। ये इंतजाम किसी सरकारी फंड से नहीं, अपनी फैमिलीज के हमरा गवर्नर हाउस आएँ, मैं आपका मुंतज़िर रहूँगा। महकमे स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर पंजाब के तहत 1 साल में 1282 मरीजों के कामयाब ट्रांसप्लांट्स। वज़ीर आला पंजाब के प्रोग्राम के तहत तमाम ट्रांसप्लांट मुफ्त किए गए। 1 फरवरी 2025 से अब तक 673 गुर्दों की पेवनकारी सरकारी खर्च पर की गई। 212 जिगर के ट्रांसप्लांट मुफ्त किए जा रहे हैं। बोन मैरो के 16 ट्रांसप्लांट्स भी बिल्कुल मुफ्त किए गए। कराची सोल्जर बाजार में रिहायशी इमारत में गैस लीकेज से धमाका, बच्ची समेत 16 अफराद जाँ बहक, खवातीन और बच्चों समेत 13 अफराद जख्मी हो गए। बम डिस्पोजल स्क्वाड के मुताबिक धमाका गैस लीकेज के बायस हुआ। सिलेंडर नहीं फटा। इमारत में गैस खींचने वाली मशीनें भी लगी थीं। कई रोज से गैस नहीं आ रही थी। गुज़िश्ता शब अचानक गैस की तेज सप्लाई शुरू हुई। मुमकिन तौर पर गैस की चाबी खुली रहने, शॉर्ट सर्किट या माचिस जलने से धमाका हुआ। आग कहां लगी, किसने निशानदही की, क्या फौरी इकदामात किए? सानेहा गुल प्लाजा के जुडिशल कमीशन ने मैनेजमेंट और तनवीर पास्ता से 72 सवालात के जवाब मांग लिए। मार्केट खोलने और बंद होने के औकात कार पूछे, दरवाजे बंद होने का वक्त भी पूछा गया। जस्टिस आगा फैसल ने DG SBCA से पूछा रिकॉर्ड में गुल प्लाजा की क्या तफसीलात हैं। तामीरात शुरू हुई तो लीज नहीं थी। इजाफी मंजिल बनने के बाद क्या शिकायत का इंतजार किया जाता है? अगर जायद दुकानें बनाई जाएं तो क्या आपका दायरा इख्तियार है? DG SBCA ने कहा बिल्डिंग इंस्पेक्टर या शिकायत की सूरत में कार्रवाई की जाती है। कराची में पुलिस मोबाइल में डकैती, स्पेशलाइज्ड यूनिट के सादा लिबास एहलकारों ने सुरजानी में दुकान का सफाया कर दिया। लाखों रुपए मालियत का सामान और कैश ले उड़े। दुकानदार सुरजानी थाने गया तो पुलिस ने पेटीबंद भाइयों के खिलाफ कार्रवाई से इनकार कर दिया। मुतासर दुकानदार का कहना है लूटमार करने वालों में एहलकार वकास,
حبیب اللہ اور سراج شامل ہیں۔ دکان میں کھلم کھلا ڈکیتی کی گئی، ہمیں انصاف دیا جائے۔ سندھ رینجرز کی گلستان جوہر میں کارروائی، باجوڑ سے بھاگ کر کراچی میں چھپنے والا فتنہ خارج کا انتہائی مطلوب دہشت گرد دوست محمد پکڑا گیا۔ ترجمان رینجرز کے مطابق ملزم نے نومبر 2020 میں ساتھیوں کے ہمراہ اسسٹنٹ کمشنر نوگئی پر فائرنگ کی تھی۔ سرکاری مشینری کو آگ لگانے میں بھی ملوث ہے۔ ملزم کو سی ٹی ڈی خیبر پختونخوا کے حوالے کر دیا گیا۔ پاک ایران سرحدی شہر تفتان میں ایل پی جی ٹینکر میں آگ لگ گئی۔ آگ بجھانے کے دوران دھماکہ، 2 افراد جھلس کر جاں بحق، 2 زخمی۔ اسسٹنٹ کمشنر تفتان بھی معمولی زخمی ہوئے۔ آگ نے قریبی علاقے کو بھی لپیٹ میں لے لیا۔ ایرانی فائر فائٹرز بھی امدادی کارروائیوں میں شریک ہوئے۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے لیک ٹہاؤ میں برفانی تودہ گرنے سے 9 سیاح ہلاک ہو گئے۔ امریکی میڈیا کے مطابق یہ 4 دہائیوں میں سب سے مہلک برفانی تودہ ہے جس میں قیمتی جانیں ضائع ہوں۔ واقعے میں 6 سیاحوں کو بچا لیا گیا۔ برطانیہ میں ماہ سیام کے آغاز پر مسلم کمیونٹی کے لیے اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں نمایاں کمی۔ 10 کلو آٹے کی قیمت آدھی کر دی گئی۔ 12.5 پاؤنڈ والا آٹے کا تھیلا 6.5 پاؤنڈ میں دستیاب۔ 10 کلو چاول کے تھیلے پر 5 پاؤنڈ اور 5 کلو چاول کے تھیلے پر 3 پاؤنڈ کی بچت۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں شدید مندی، 6,682 پوائنٹس کی کمی، 100 انڈیکس 1,72,170 پوائنٹس پر بند ہوا۔ اور سندھ حکومت اور امریکی محکمہ زراعت کا صوبے کے 1300 اسکولوں میں مفت خوراک اور راشن کے لیے $80 ملین کے منصوبوں کا اعلان۔ 2 لاکھ سے زائد طلبہ کو روزانہ مفت تیار کھانا اور راشن دیا جائے گا۔ USDA کی مالی معاونت سے یہ پروگرام سیو دا چلڈرن اور ورلڈ فوڈ پروگرام کے زیر انتظام چلایا جائے گا۔ امریکی کونسل جنرل چارلز گڈمن کا کہنا ہے امریکی کسان پاکستانی بچوں کی مدد کر رہے ہیں۔ یہ پروگرام مشترکہ خوشحالی کے لیے حقیقی شراکت داری کی علامت ہے۔ تمام رجسٹرڈ دکانوں کو 1 ہفتے میں FPR کے نظام سے منسلک کرنے کا حکم۔ پوائنٹ آف سیلز مشن سے وابستہ تمام کاروبار FPR سے منسلک کیے جائیں گے۔ ہوٹل، گیسٹ ہاؤس، میرج ہال، ٹرانسپورٹ، کوریئر، کارگو سروس، بیوٹی پارلرز، سلمنگ اور مساج سینٹر، بیوٹی کلینکس کو رجسٹرڈ ہونا ہوگا۔ ہر قسم کے طبی ادارے، ہیلتھ کلب، سوئمنگ پولز، فٹنس کلبز بھی ٹیکس نظام سے منسلک ہونا ہوں گے۔ کراچی جم خانہ، رائل پام، چناب کلب، اسلام آباد کلب، لاہور جم خانہ بھی زد میں آ گئے۔ اسٹیٹ بینک نے رمضان المبارک کے لیے دفتری اور کاروباری اوقات کا اعلان کر دیا۔ پیر تا جمعرات صبح 9 سے دوپہر 2 بجے تک بینک کھلے گا۔ جمعے کو عوامی لین دین صبح 9 بجے سے دوپہر 12:30 بجے تک ہوگا۔ پاکستان ہاکی بحران کا شکار، PHF کے صدر طارق بگٹی نے استعفیٰ دینے کا اعلان کر دیا۔ جاتے جاتے حقائق بتانے والے ہاکی ٹیم کے کپتان اماد شکیل بٹ پر 2 سال کی پابندی لگا دی۔ طارق بگٹی نے بد انتظامی کا قصوروار پاکستان سپورٹس بورڈ کو ٹھہرا دیا۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل سے معاملے پر تحقیقاتی کمیٹی بنانے کا مطالبہ، کہا الزامات سے پاکستان کی بدنامی ہوئی، اس کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ پرو ہاکی لیگ کے لیے فنڈ سپورٹس بورڈ کے پاس تھے، ہم نے محدود وسائل کے اندر بہترین انتظامات کیے۔ T20 ورلڈ کپ میں آج بھی 3 مقابلے۔ پہلے میچ میں اٹلی اور ویسٹ انڈیز کی ٹیمیں مد مقابل، دوسرا میچ سری لنکا اور زمبابوے، تیسرا افغانستان اور کینیڈا کے درمیان ہوگا۔ پاکستان نے ورلڈ کپ کے سپر 8 مرحلے میں جگہ بنا لی۔ پاکستان کا سپر 8 میں پہلا میچ ہفتے کو نیوزی لینڈ سے ہوگا۔ انگلینڈ اور سری لنکا سے بھی جوڑ پڑے گا۔ سپر 8 مرحلہ مشکل ہوگا لیکن رمضان آ گیا ہے، ہمارا 12واں کھلاڑی رمضان ہوگا۔ آل راؤنڈر شاداب خان کی پریس کانفرنس، کہا بھارت کے خلاف بڑا میچ جیتنا چاہیے تھا لیکن ایسا نہیں ہوا۔ سابق کرکٹرز کی تنقید کے سوال پر کہا سب کی اپنی رائے ہے، ناقدین کو روک نہیں سکتے۔ سابق کرکٹرز لیجنڈز ہیں لیکن وہ بھی انڈیا کو نہیں ہرا سکے۔ ہم نے 2021 میں بھارت کو شکست دی تھی۔ یہ باتیں ہو رہی ہوں کہ کل کا میچ صاحبزادہ ڈراپ ہے، اس پہ چھری چلائی جا رہی ہے، یہ بھی تو جاتی ہے نا۔ بڑی اچیومنٹ تھی، پہلا 100 اس کا انٹرنیشنل کرکٹ، فخر کھیل رہا ہے، صاحبزادہ فرحان نہیں کھیل رہا تو اس پہ بھی تو پریشر ہے نا۔ سب سے زیادہ رنز بنانے والے کو ڈراپ کرنے کی باتیں کی جا رہی تھیں۔ ورلڈ کپ میں سینچری کرنا صاحبزادہ فرحان کا بڑا کارنامہ ہے۔ باسط علی نے کہا سائمہ ایوب کو جتنے چانس ملے اتنے کسی کو نہیں ملے، کوالٹی پلیئر ہیں تو ٹیم کے لیے پرفارم تو کریں۔ کامران اکمل بولے سائمہ ایوب کو بیٹنگ کی مشکل صورتحال سے خود نکلنا ہے۔ شعیب ملک نے کہا سنا ہے مائک ہیسن کو پلان کوئی اور دیتا ہے کہ کون سا کھلاڑی کس نمبر پر کھلانا ہے۔ اور معروف شاعر صاحبہ اختر کو دنیا سے گزرے، 23 برس بیت گئے۔ صاحبہ اختر نے 4 شاعری مجموعے تخلیق کیے۔ عدم خدمات کے اعتراف میں بعد از وفات انہیں صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی سے نوازا گیا۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ہوم ٹی وی نیوز۔